कराची का तारीखी पुल नेटिव जेटी पुल तबाही के दहाने पर जगह जगह हिफाजती जंगले कई महीनों से गायब हैं। नशे के आदी अफराद दिन दिहाड़े जंगले गायब कर रहे हैं। हादसा भी मामूल बन गए। बिजली गैस के बाद दूध महंगा करने की तैयारियां। डेयरी फार्मर्स ने दूध की कीमत बढ़ाने का मुतालबा कर दिया। वज़ीर आला हाउस के सामने भैंसे बांधकर एहतजाज की धमकी भी दे दी। सरकारी रेट 180 रुपए लीटर मुस्तरद 229 रुपए लीटर करने का मुतालबा। डेयरी फार्मर्स एसोसिएशन के इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी शबीर डार्ट कहते हैं, कमिश्नर कराची के जारी रेट हकायक पर मबनी नहीं, फार्मर्स को नुकसान हो रहा है। बिजली की कीमतों में इजाफे पर अवाम का पारा हाई। बोले, बिजली दी नहीं जाती मगर दाम बढ़ा दिए जाते हैं। मौजूदा हालात में गुजारा करना मुश्किल हो गया। हुक्मरान हमारे हाल पर रहम करें। ताजरों ने भी बिजली की कीमतों में इजाफा मुस्तरद कर दिया। सदर अंजुमन ताजरान सिंध कराची जावेद शम्स बोले, महंगी बिजली और लोड शेडिंग ने परेशान कर रखा है। पेट्रोलियम मसनूआत में कमी के फायदे भी आवाम को नहीं मिलते। बिजली सस्ती ना हुई तो अदालती दरवाजा खटखटाने और सड़कों पर आने के सिवा कोई चारा नहीं होगा। कराची के शहरी जो हैं वो इंतहाई दगरगू हालात से गुजर गए और मसाइल का अंबार बन गया है। हम रो रो के थक गए। कराची के शहरी, कराची के अवाम बिलक रहे हैं। दुकानें बंद हो गई हैं। शहर में जो कारोबार नहीं है, मार्केटों में सन्नाटे हैं। आप भी देख। एक्सपोर्ट इंडस्ट्री के लिए गैस की कीमतों में इजाफे पर सनतकार परेशान। पाकिस्तान होजरी मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के पैट्रन चीफ साउथ रीजन जावेद बलवानी का कहना है, तमाम इंडस्ट्रीज को साथ मिलाकर आइंदा का लाएअमल तय करेंगे। पैदावारी लागत बढ़ने से दुनिया का मुकाबला कैसे कर पाएंगे। मुल्क में ज़र मुबादला कमाने वालों के लिए किसी के पास वक्त नहीं। सरकारी मुलाजमीन गरीबों का वसीला बनने वाले बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का नाजायज़ फ़ायदा उठाने लगे। बेगमात को भी प्रोग्राम में रजिस्टर्ड करा दिया। सिंध हुकूमत के नोटिस के बावजूद सरकारी महकमों ने तफसीलात फराहम न की। खत को रद्दी की टोकरी में डाल दिया गया। महकमा सर्विसेज जनरल एडमिनिस्ट्रेशन कोऑर्डिनेशन ने 20 मार्च को खत में रिकॉर्ड तलब किया था। PIA ट्रांजिट किचन में सफाई सुथराई की अबतर सूरत हाल। अमला भी गैर तरबियत याफ्ता पाया गया। सिंध फूड अथॉरिटी की टीम का PIA ट्रांजिट किचन का मुआयना। डायरेक्टर जनरल सिंध फूड अथॉरिटी आगा फखर हुसैन भी टीम के हमरा। सिंध फूड अथॉरिटी जिला मलीर के अफसरान भी मौजूद थे। नाकस इंतजामात पर 2 लाख रुपए जुर्माना। किचन इंतजामिया को अमले की तरबियत की हिदायत। नून लीग ने सिंध में सियासी सरगर्मियां तेज कर दी। वफ्द का दौरा कराची। मुशतरका इत्तेहाद के लिए GDA के सरबराह पीर पगारा से मुलाकात। JUI सिंध के सेक्रेटरी जनरल अलामा राशिद सोमरू की कराची रिहाइश गाह भी पहुंचे। वफ्द ने पीर पगारा और राशिद सोमरू को नवाज शरीफ का खुसूसी पैगाम दिया। लीगी वफ्द बहादुराबाद मरकज में MQM क़यादत से आज मिलेगा। ख्वाजा साद रफ़ी कहते हैं, नून लीग सिंध में किसी के खिलाफ इत्तेहाद नहीं कर रही। आम इंतखाबात के लिए सियासी जमातों के साथ सीट एडजस्टमेंट करेगी। MQM का और PMLN का आपस में इलेक्टोरल एक जो कॉपरेशन है उसका फैसला हो गया है, तो उस बात को मज़ीद आगे बढ़ाने के लिए हम मज़ीद बातचीत करेंगे इंशाअल्लाह। पीपल्स पार्टी 19 नवंबर को जिला वसी से इंतखाबी मुहिम शुरू करेगी। हैदरी में सियासी कुव्वत का मुजाहरा किया जाएगा। जलसे से पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा खिताब करेंगे। PP ने MQM को बराह रास्त चैलेंज करने का फैसला कर लिया। डॉक्टर आसिम की हिदायत पर इंचार्ज इलेक्शन सेल तौकीर अहमद और असद हनीफ ने तैयारियां तेज कर दी। मुख्तलिफ इलाकों में रोजाना की बुनियाद पर कॉर्नर मीटिंग्स जारी। MQM सियासी महाज पर मुतहरिक। शहर के तमाम टाउन्स में इंतखाबी दफातर खोलने का फैसला। पार्टी रहनुमाओं को सियासी सरगर्मियों के आगाज की हिदायत मिल गई। मुख्तलिफ बरादरियों की भी MQM में शमूलियत का सिलसिला जारी। जमात इस्लामी समेत मुख्तलिफ जमातों के रुकन की बड़ी तादाद शामिल हो चुके। नून लीग, JUI, फे फंक्शनल लीग और GDA के इत्तेहाद पर रजामंदी का इजहार कर चुकी हैं।
قائم مقام چیف جسٹس نے ملیر بار کی نئی عمارت کا افتتاح کر دیا. جسٹس عقیل عباسی کا کہنا تھا کہ لوگوں کے اعتماد پر پورا اترنے کی کوشش کروں گا. امید ہے آپ کو انصاف ہوتا نظر آئے گا. ججز کو کسی بھی دباؤ کو قبول کیے بغیر انصاف دینا چاہیے. صدر ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن سلیم منگریو کا ملیر بار کے لیے لائبریری بنانے کا اعلان. ممبر سندھ بار کونسل اشرف سمو بولے پارلیمان کا کام بھی عدلیہ کو کرنا پڑتا ہے. صدر ملیر بار راؤ زاہد نے کہا ہمارے پاس 1700 بکلا ہیں, ان کے بیٹھنے کے لیے بھی جگہ نہیں. انفارچونیٹلی سم ٹائم یہ بھی ہوتا ہے کہ کچھ بار کے لوگ ویری فیو میں اس کا 1% بھی نہیں ہوں گے, وہ سم ہاؤ کوئی ایسا پریشر کریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں کیسز میں, بیل میٹرز میں. تو پلیز میری تو آپ سے ریکویسٹ یہ آپ ہمارے ساتھ صرف ایک کوآپریشن کریں, آپ قانون کے مطابق اپنا کیس پیش کریں. پاک چین بحری افواج کی 2 طرفہ مشق سی گارڈین کا کراچی میں آغاز. جنگی بحری ہوائی جہاز آبدوز اور میرین فورسز کی شرکت. ترجمان پاک بحریہ کے مطابق چینی بحریہ کے کمانڈر ریئر ایڈمرل لیانگ یانگ افتتاحی تقریب کے مہمان خصوصی تھے. وائس ایڈمرل محمد فیصل عباسی نے اسٹریٹجک تعلقات کو سراہا. کمانڈر پاکستان فلیٹ نے کہا دونوں ممالک کی بحری افواج کی مشترکہ آپریشنز کی صلاحیتوں میں اضافہ ہوگا. کے لیے نوجوانوں سے کنیکٹ کریں, ہم وائس بنیں اور ہم ان سارے نوجوانوں کی آواز بنیں کہ جو اس وقت تعلیم سے محروم کیے جاتے ہیں, روزگار سے محروم کیے جاتے ہیں. الحمدللہ کراچی کے لوگوں نے ہمیں رسپونڈ کیا, کراچی کی یوتھ ہمارے ساتھ کھڑی ہوئی آ کر. پھر ہم نے صرف یہ نہیں کیا کہ ہم سیاسی اعتبار سے اس کو جو ہے وہ آواز کو اٹھائیں, بلکہ ہم نے کہا کہ ہم اپنے حصے کا کام کرتے ہیں. جماعت اسلامی کا آئی ٹی پروگرام کا کامیابی کے بعد آئی ٹی یونیورسٹی کے قیام کا اعلان. امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں آئی ٹی کے شعبے میں پاکستان پورے خطے کو لیڈ کر سکتا ہے. 5 برس تک آئی ٹی منسٹر اسی شہر سے تھے مگر کارکردگی صفر رہی. کوشش ہے 1 سال میں آئی ٹی یونیورسٹی بنائیں. فلسطینیوں کی عظیم جدوجہد کو سلام. کلفٹن کی قائل آرٹ گیلری سے یکجہتی کا پیغام. تصویری نمائش سے اسرائیلی ثقافت کا کیا پردہ چاک. دلکش رنگوں سے مزین فن پاروں سے فلسطینیوں کے غیر متزلزل جذبوں کو خراج تحسین پیش کیا گیا. دلکش ڈیزائن کے فن پارے شرکا کی توجہ کا مرکز بنے رہے. So for me as an artist, I feel like the first instinct of us is to take it out visually on paper or say it out loud or put it into words or find a way to express. گرلز انٹر اسکول رینک بال ٹورنامنٹ سندھ رینک بال ایسوسی ایشن کی جانب سے ایونٹ کرایا گیا. حوصلہ افزائی کے لیے ڈیپٹی کمشنر ساؤتھ الطاف حسین کی خصوصی شرکت. اسپورٹس آفیسر فرید علی نے کھلاڑیوں کی کارکردگی کو سراہا. ٹمٹماتے چراغ, رنگ برنگی روشنیاں اور مٹھائیاں, یہ ہے دیوالی کا تہوار. ہندو برادری اپنا تہوار آج مذہبی جوش و خروش سے منائے گی. تہوار کی روشنی سے پاکستان میں بھی کئی بستیوں کا چپا چپا جگمگا اٹھتا ہے.